बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। बिलाखिर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई है। वफाकी वज़ीर को पहला तौहीन अदालत का शोकॉज़ नोटिस जारी हो गया है और कार्रवाई शुरू कर दी गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे मेयर कराची का आज इलेक्शन होना है। सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई थी मेयर कराची के इलेक्शन से मुतल्लिक, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तोशाखाना फौजदारी इस्तगासा से मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने उस तोशाखाना फौजदारी इस्तगासा को काबिल समाअत होने को चैलेंज किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल अहम समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन जिसको हेड करते हैं और जिसके सदर अलीम खान हैं, ये इस वजह से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो मामला है वो सामने आया था कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़कर एक जमात बनाई जा रही थी और उसमें ये लगता था कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक तकसीम हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक इमरान खान के नाम से जुड़ा हुआ है, ना वो शाह महमूद कुरैशी के नाम से, ना वो परवेज़ इलाही के नाम से, ना वो फवाद चौधरी और असद उमर के नाम से था। इन्होंने जमात बना दी और जमात बनाने के बाद अब जल्दबाजी में चूंकि सारा कुछ होता रहा, उधर जेल से रिहा होते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, तीसरे दिन वहां बैठना पड़ता था, भले उनको मुंह छुपाना पड़ता, भले वो रो रहे थे, जो भी होता था उनको वहां जाना पड़ता था। अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को कानूनी नोटिस भेज दिया गया है। जहांगीर तरीन और अलीम खान को इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक ने ये नोटिस उनकी जानब से ये कहा गया है कि ये जो सारा मामला है इस पर पहले हमने एक सियासी जमात रजिस्टर करवाई हुई है। इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से दो सियासी जमातें पहले ही रजिस्टर्ड हैं, लेकिन बहरहाल ये जिस सियासी जमात की जानब से लीगल नोटिस जारी किया गया है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक ने पार्टी का नाम चोरी करने पर जहांगीर तरीन और अलीम खान को कानूनी नोटिस भिजवाया। इस्तेहकाम पाकिस्तान के पैटर्न चीफ जहांगीर तरीन और अलीम खान को इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक के सदर अहमद कलीम की जानब से पार्टी का नाम चोरी करने पर कानूनी नोटिस भेजा गया। कानूनी नोटिस में कहा गया कि इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक 17 मई 2022 को रजिस्टर्ड हुई और पहले से मौजूद इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक पार्टी, ये पूरा उसका नाम है इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक पार्टी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने तहरीक ख़त्म करके इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी रख दिया। तो तहरीक पाकिस्तान पार्टी की जानब से 17 मई 2022 को कहते हैं वो हमने रजिस्टर करवा ली थी और पहले से मौजूद इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक पार्टी का नाम चोरी करना इलेक्शन एक्ट 2017 की खिलाफ वर्जी है। भिजवाए गए लीगल नोटिस में जहांगीर तरीन और अलीम खान को 7 दिन का वक्त देते हुए कहा गया कि वो 7 दिनों में अपनी पार्टी का कोई और नाम तजवीज़ दें जो उनके ज़ाती नज़रिए से मुताबिकत रखती हो। और कानूनी नोटिस में कहा गया कि इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक एक पार्टी नहीं बल्कि एक नज़रिया है जिसका बुनियादी नारा मुस्तहकम पाकिस्तान है और आपने पार्टी का नाम भी चुराया है, नज़रिया भी चुराया है। आपका अगर कोई अपना नज़रिया है तो उसके ऊपर आप अपनी जमात का नाम रखें, लेकिन आप हमारी जमात के नाम पर और हमारे नज़रिए पर कोई भी नाम या पार्टी तजवीज़ नहीं कर सकते। 7 दिन की आपके पास मोहलत है। 7 दिन के अंदर अंदर अगर आपने ये ना किया, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का नाम तब्दील ना किया, तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। जब ये हालात हो कि एक पार्टी जो इब्तदा से ही गैर कानूनी हो, वो पार्टी जिसकी इब्तदा ही गलत तरीके में ना सिर्फ ज़बरदस्ती लोगों को पकड़ धकड़ के लाया गया हो बल्कि उस जमात का नाम भी चुराया गया हो, तो वो जमात आगे कौन सा इस्तेहकाम लाएगी और जिस मकसद के लिए बनाएगी वो पूरी कौम जानती है कि वो मकसद क्या है। बहरहाल आज मेयर कराची का इलेक्शन होने जा रहा है। मुर्तज़ा वहाब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानब से कैंडिडेट और बाकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं वो बैठ चुके हैं जमात इस्लामी के हक़ में और जमात इस्लामी के हाफिज़ नईमुर रहमान। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इलेक्शन को मैनेज कर चुकी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनको तोड़ चुकी है। जो नहीं मानता था, 1 घंटा पहले वीडियो आती थी कि वो हाफिज़ नईमुर रहमान को वोट देंगे और उसके बाद फिर वो गायब होते हैं। बाकायदा वीडियोज़ वायरल होती हैं जिसमें उनको लापता किया जा रहा होता है या उनको अगवा किया जा रहा होता है और उसके बाद फिर एक वीडियो आती है और वो कहते हैं, और ये हाफिज़ नईमुर रहमान के इल्ज़ामात हैं, और वो कहते हैं जी कि अगवा करके लापता करके और फिर उनसे इस तरह की, और सिराजुल हक ने भी इस तरह के एक ट्वीट किया है। सिंध हाई कोर्ट में मेयर कराची के इलेक्शन को चैलेंज किया था हाफिज़ नईमुर रहमान ने। जमात इस्लामी ने मौक़िफ़ ये अपनाया गया था कि नॉन इलेक्टेड शख्स जो मुर्तज़ा वहाब है उसको किस तरीके से ये किया जा सकता है कि वो पार्टी में और वो इलेक्शन लड़े मेयर का, जब वो खुद इलेक्ट ही नहीं हुए, वो मुंतखब ही नहीं है, तो वो कैसे नॉन मुंतखब आदमी जो गैर मुंतखब आदमी कैसे
میئر کا انتخاب لڑ سکتا ہے۔ اس درخواست پر سماعت ہوئی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک دن پہلے عدالت نے کہا تھا کہ ہم اس کے اوپر مزید دلائل سنیں گے، اور ایک ہفتے کی جو ایڈوکیٹ جنرل سندھ کی جانب سے استدعا کی گئی تھی اس کو منع کر دیا، ایک ہفتے کا ٹائم دینے سے انکار کر دیا تھا سندھ ہائی کورٹ نے۔ کل جب دوبارہ سماعت ہوئی تو دوران سماعت ایڈوکیٹ جنرل سندھ حسن اکبر نے کہا کہ اہم بات یہ ہے کہ اسمبلی میں جماعت اسلامی نے اس ترمیم کو سپورٹ کیا ہے، اور یہاں جماعت اسلامی کے امیر نے درخواست دی ہے، خود جماعت اسلامی نے قانون کی حمایت کی تھی۔ اب جماعت اسلامی کا بھی تو کوئی پتہ نہیں ہوتا نا، صبح کچھ ہوتے ہیں، شام کو کچھ ہوتے ہیں، اور ایڈوکیٹ جنرل نے وہ تمام دستاویزات سندھ ہائی کورٹ کو دکھا دیں کہ جو آج درخواست گزار ہے یہ کل اسمبلی میں یہ حمایتی تھا، اور اب یہ اس کو چیلنج کر رہا ہے۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل سندھ کو کہا کہ آپ یہ بات تحریری طور پر بھی دیں اور مکمل تحریری جواب بھی دیں۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے کہا کہ اگر الیکشن سے روکا گیا تو شہریوں کا نقصان ہوگا، مقامی حکومت عام لوگوں کی ضرورت ہے، جو عام لوگوں کا منتخب نہیں ہے وہ میئر بن جائے تو وہ کیا عام لوگوں کا نمائندہ ہوگا۔ عدالت نے جماعت اسلامی کے حکم امتناعی کی جو اسٹے آرڈر جاری کرنے کی درخواست تھی اس کو مسترد کرتے ہوئے سماعت سے میئر الیکشن کا شیڈول متاثر نہیں ہوگا، یہ کہنا تھا سندھ ہائی کورٹ کا۔ عدالت نے مزید سماعت 22 جون تک ملتوی کر دی۔ صرف ایک پوائنٹ پر جماعت اسلامی کا کیس خراب ہوا، اور وہ یہ تھا جب ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے یہ بیان دیا کہ جماعت اسلامی جس قانون کو چیلنج کر رہی ہے اس قانون کی وہ حمایتی تھی جب یہ قانون منظور ہو رہا تھا اسمبلی سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر یہ حمایت کر رہے تھے تو یہ ہائی کورٹ میں چیلنج نہیں کر سکتے، چونکہ ایڈوکیٹ جنرل سندھ کا یہ بیان تھا، اور ایڈوکیٹ جنرل سندھ کا بیان ایک اہمیت رکھتا ہے۔ اس وجہ سے جو آنریبل سندھ ہائی کورٹ ہے انہوں نے کہا کہ آپ تحریری طور پر بھی یہ جمع کروائیں، اور اس وجہ سے عدالت نے کہا، سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ تحریری طور پر بھی اس کا جواب جمع کروائیں، اور عدالت تحریری طور پر دیکھنے کے بعد پھر مزید اس کو دیکھے گی۔ اور ساتھ جب یہ سوال کیا گیا کہ اگر بعد میں آپ نے درخواست منظور بھی کر لی پھر کیا فائدہ ہوگا، تو اس پر سندھ ہائی کورٹ نے کہا سارا معاملہ ریورس ہو جائے گا اگر عدالت نے یہ درخواست منظور کر لی تو۔ بہرحال 22 جون کی تاریخ اس میں مقرر کی گئی ہے۔ توشہ خانہ فوجداری استغاثہ میں ایک تو توشہ خانہ میں عمران خان کی نااہلی تھی اور عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ عہدے سے ہٹانا تھا، ان دونوں درخواستوں پر آج لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی بینچ سماعت کرے گا جسٹس شاہد بلال حسن صاحب کی سربراہی میں، اور وہ 12 بجے سماعت شروع ہوگی۔ ہو سکتا ہے آج سماعت نہ ہو، اس کی وجہ یہ ہے کہ علی ظفر صاحب اس میں بھی وکیل ہیں، اور علی ظفر صاحب انتخابات کیس میں بھی وکیل ہیں، تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں 11:30 بجے سماعت ہے، اور یہاں بھی 12 بجے سماعت ہوتی ہے لاہور میں، تو ہو سکتا ہے کہ چونکہ علی ظفر صاحب کے وہاں پر دلائل مکمل ہو چکے تھے سپریم کورٹ میں، ہو سکتا ہے کہ آج آنریبل جو ہائی کورٹ ہے وہ وہاں پیش ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ توشہ خانہ کیس میں وہ آج پیش نہ ہوں۔ بہرحال لاہور ہائی کورٹ میں 5 رکنی بینچ نے توشہ خانہ نااہلی اور جو نوٹس تھا پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا اس پر آج سماعت ہونی ہے۔ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ فوجداری استغاثہ جس کو خواجہ حارث صاحب کی جانب سے درخواست دائر کی گئی، ان کی سربراہی میں خواجہ حارث صاحب کی سربراہی میں پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیم ہے، قانونی ٹیم، وہ عدالت میں پیش ہوئی، جبکہ الیکشن کمیشن کی جو لیگل ٹیم ہے وہ امجد پرویز صاحب جو شریف خاندان کے وکیل بھی ہیں، امجد پرویز صاحب کی سربراہی میں دوران سماعت معاون خصوصی عطا تارڑ اور ملک احمد خان بھی کمرے عدالت میں موجود رہے۔ نہ ان کا لینا نہ دینا، الیکشن کمیشن فریق ہے لیکن وفاقی حکومت کے 2 نمائندے کمرے عدالت میں موجود رہے، کس مقصد کے لیے رہے یہ تو اب آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن وہ بھی کمرے عدالت میں موجود تھے۔ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت تھی اور وہاں پر سماعت ہوئی جس میں عمران خان نے توشہ خانہ فوجداری کارروائی کے کیس میں سیشن عدالت کی کارروائی روکنے اور توشہ خانہ کیس میں جج کی منتقلی، عدالت کی منتقلی کی درخواست دائر کی ہوئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے فوجداری کارروائی کے لیے درخواست روکنے کے لیے درخواست دائر کر رکھی ہے، جبکہ سیشن عدالت نے عمران خان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا تھا، اور عمران خان نے فرد جرم کا فیصلہ بھی ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ فوجداری کیس میں کارروائی پر حکم امتناع جاری کر رکھا ہوا ہے۔ عدالت میں فریقین کی طرف سے سماعت ہوئی۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ فرد جرم عائد کرنے والے جج ہمارے اعتراضات کو ریکارڈ پر نہیں لائے، عدالت نے کہا ان اعتراضات کو شہادت ریکارڈ کرتے وقت دیکھیں گے۔ خواجہ حارث نے دلائل دیے کہ قانون کے مطابق ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر شکایت دائر کر سکتا ہے، کیس دائر کرتے وقت شکایت کنندہ ڈپٹی الیکشن کمشنر تھے۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ شکایت کنندہ کے 2 جگہوں پر دستخط مختلف ہیں، یہ جعل سازی واضح طور پر نظر آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ایک فیصلہ دیا اور اس کی بنیاد پر فوجداری کمپلینٹ دائر کر دی، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ فوجداری کارروائی میں الیکشن کمیشن نے شواہد کے ساتھ اپنا کیس ثابت کرنا ہے، سول کارروائی اپنی جگہ لیکن کرمنل میں تو سزا ہونی ہوتی ہے۔ مریم نواز کے کیس میں بھی ہم نے اس نقطے کو طے کیا تھا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ موجود نہ ہو تو کیا پھر فوجداری کارروائی ہو سکتی ہے؟
क्या फिर भी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस की कंप्लेंट दायर हो सकती है, जिस पर वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि पाकिस्तान का कोई भी शहरी फौजदारी कार्रवाई के लिए शिकायत दायर कर सकता है। पीटीआई के वकील ने कहा कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के पास फौजदारी कार्रवाई के लिए इजाजत देने का अख्तियार नहीं है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह तौर पर लिखा कि मैं बतौर सेक्रेटरी कमीशन इजाजत दे रहा हूँ। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने यह नहीं लिखा कि कमीशन की तरफ से इजाजत दे रहा हूँ। चीफ जस्टिस ने सवाल किया, अगर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की बजाय किसी मेंबर साहब ने कहा कि अगर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की बजाय किसी मेंबर ने वो खत लिखा होता तो फिर दुरुस्त था, जिस पर ख्वाजा आरिफ साहब ने जवाब दिया, जी बिल्कुल, अथॉरिटी इलेक्शन कमीशन है। अदालत ने आज तक के लिए हुक्म इम्तना में तोसी देते हुए, क्योंकि नीचे जो कार्रवाई है उसमें हुक्म इम्तना दिया हुआ है, आज भी ख्वाजा आरिफ साहब अपने दलाइल जारी रखेंगे। उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज साहब अपने दलाइल देंगे। तो ये जो केस है इसमें चूंकि अब अदालत आगे आमिर फारूक साहब की है, अब देखना यह है कि ये मामला यहीं वाइंड अप होगा या ये मामला जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जस्टिस बाबर सत्तार साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े दबंग जज हैं। उन्होंने वफाकी वजीर साइंस व टेक्नोलॉजी आगा हसन बलोच को तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी कर दिया। जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर यह अहकाम जारी किए। ये पहला वफाकी वजीर होगा इस पूरे रजीम चेंज में जिसके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई है और शोकाज नोटिस जारी हुआ है। अदालत ने कायम मुकाम डीजी पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल गुलाम फारूक की तैनाती के खिलाफ केस में सेक्रेटरी वजारत साइंस व टेक्नोलॉजी को भी तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी किया था। ये बेसिकली केस था डीजी पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल उनकी तैनाती का, और उसमें कायम मुकाम एक डीजी तैनात किया गया था गुलाम फारूक, उनकी तैनाती के खिलाफ केस था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया था। उस हुक्म पर अमल दरामद ना हुआ, जिस पर अदालत ने वफाकी वजीर के खिलाफ भी और सेक्रेटरी उस जो अथॉरिटी उसके सेक्रेटरी के खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दी। अदालत ने वफाकी वजीर और सेक्रेटरी को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए आइंदा हफ्ते तक वफाकी वजीर और सेक्रेटरी शोकाज नोटिस का जवाब जमा करवाने की हदायत कर दी। शोकाज नोटिस तौहीन अदालत का है, नोटिस नहीं, डायरेक्ट शोकाज नोटिस, और वो वफाकी वजीर को और सेक्रेटरी को शोकाज नोटिस जारी कर दिया है और अदालत ने कहा है कि अगले हफ्ते ज़ाती हैसियत में पेश होकर जवाब जमा करवाएं और ये कार्रवाई आगे चलेगी। अगर इसी तरीके से अदालतें अपने अहकाम पर अमल दरामद शुरू करवा दें, और ये मेरे ख्याल में इस रजीम चेंज में पहला वफाकी वजीर है जिसके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई है, तो ये मामला तब ही आगे जा सकता है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।